ओडिया हेल्थ टीप्स को स्वागत आज मुझे बतेबी छुत मसर शिशुं डाएट चार्ट विषय सर्वप्रथमेंपण को बते शिशुपाई बाहर खाद्य खावा अभ्यास केतंभ करवा उचित होता है साधारण देखा गले अनेक शिशु एमती होती जो मैंने पांच रु छस भावना बाहर खाद्य खावापी रेडी था କିନ୍ତୁ ମୋ ମତରେ ଆପଣ ଶିଶୁର ଛଅ ମାସ ହେଲା ପରେ ବାହାର ଖାଦ୍ୟ ଦେବା ଉଚିତ ହୋଇଥାଏ ଦ୍ୱିତୀୟ କଥାଟି ହେଲା ଶିଶୁକୁ ବାହାର ଖାଦ୍ୟ ଦେବା ଆରମ୍ଭ କଲା ପରେ ଦିନରେ କେତେଥର ବାହାର ଖାଦ୍ୟ ଦେବା ଉଚିତ ହୋଇଥାଏ ସାଧାରଣତଃ ପ୍ୟାରେଣ୍ଟସ୍ମାନେ ଭାବିଥାନ୍ତି ଯେ ଏବେ ତ ବାହାର ଖାଦ୍ୟ ଖାଇବା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଗଲା ତେଣୁ ଯେତେ ଅଧିକ ଖାଦ୍ୟ ଦେବେ ସେତେ ଭଲ यहा सम्पूर्ण भुल धारणा मने रखिबा उचित जे फूड बिफोर वन जस्ट फर फन् अर्थात् गोटे बर्ष पूर्वहरू खाद्य केवल मजा मजाप हुने शिशुको खाद्य सहित परिचित हेबा को दियंतु से जदि बाह्र खाद्य न भी मध्य चिंतित खाउ नाही से धीरे धीरे बाह्र खाद्य सहित एडजस्ट हुन्छ ছ মাছৰে যেতিবাৰে আপোন খাদ্য দে আম্ভ কৰ দিয়া সাত মাছ বেকু যদি আপোনাক লাগে যে শিশু বাহাৰ খাদ্য সৈতে পৰিচিত হৈ গেলি ভোক লাগিব লাগিল

যদি শিশুর শরীরে এর কৌশি পার্শ্ব প্রতিক্রিয়া দেখায়ে পেটে গ্যাস ফর্মেসন হুয়ে কিংবা পেটরে কৌশি প্রোব্লে হুয়ে তে পাই আপনার পাখের সফিসেঁট সময় থিব। এর ট্রিটমেন্ট আপনার সময় পাইবে যদি এই খাদ্য আপনার সন্ধ্যাবেলায় দে এবং শিশুর শরীরে কৌশি প্রকার রিআকশন হুয়ে

অর্থাৎ আপনার যে খাদ্য দে তা প্রথমে গ্রাইন্ডর সাহায্যে এতে পতড়া করে গ্রাইন্ড করত যেমি এখন ছণার ছাড়লে আরামে ছণা ভিতরে দিয়ে হয়ে যাব পঞ্চম প্রশ্নটি হল আপনার শিশুকে যে ন খাদ্য দেবে সেগুটিয়ে খাদ্য কতদিন দেওয়া উচিত সাধারণত আপনার যা বি নয় খাদ্য দে তা অতি কম তিন দিন দেওয়া উচিত कारण एपापर जे शिशुर शरीर से ही खाद्य कौन सी रिएक्शन करुची कि ना कारण बाहर खाद्य खालापर कि पास्टिपेशन हो पेटर ग्यास हो जाए होई हो जाए थाए। तेणु प्रत्येक खाद्य को अति कम दिन परीक्षा कम्रेतिकक्षाको आवश्यक मुख्यतः मुख्यत आपण आपणस ननभेज फुड कम्बा गाई क्षिर दोसन ते यु दिन लगातार रिपीट गरु ष प्रश्नटी होला शिशु शरीर केमि प्रकार रिएक्शन रियाक्सन पारे गले, खाद्य खाद्यो शरीर अनेक प्रकार रियाक्सन हुमिति हठ शिशुर पट्टि रूपले परिवर्तन हे पेटले ग्यास हुसेस हुठात ज्वर हुिशुको कस्टिपेसन हुने नहे लुज मोसन हु तेणु कण्सी खाद्यो आप जा खाद्यो शिशुर कन परिवर्तन हु सप्तम प्रश्नटी होला जेबे आप शिशुप बाहर खाद्य आरम्भ गर्ुन त खाद्यर परिमाण केते आवश्यक ପ୍ରଥମେ ଯେତେବେଳେ ଶିଶୁକୁ ବାହାର ଖାଦ୍ୟ ଦେଉଛନ୍ତି ହୋଇପାରେ ସେ ସବୁ ଖାଦ୍ୟକୁ ଫୁ କରି ବାହାରକୁ ବାହାର କରିଦେଇପାରେ ଏହାମାନେ ନୁହେଁ ଯେ ଶିଶୁକୁ ସେହି ଖାଦ୍ୟ ପସନ୍ଦ ନୁହେଁ ଆପଣ ସେହି ଖାଦ୍ୟକୁ ଅଲଗା ସମୟରେ ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତୁ ମନେ ରଖନ୍ତୁ ଛଅ ମାସର ଶିଶୁ ନର୍ମାଲି ଗୋଟିଏ ଦିନରେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ୍ ସ୍ପୁନ୍ରୁ ଦୁଇ ଟେବୁଲ ସ୍ପୁନ୍ ଖାଦ୍ୟ ଖାଇଥାନ୍ତି कन् अलग अलगा पिला क्षेत्रले खाद्य परिमाण अलगा अलगा हुने प्रथम प्रथमक खाद्य दौले गोटे टेबुल स्पुन रु दुई टेबुल स्पुन खाद्य तिरी कँ आउ अल्प गरि खुवा अष्टम प्रश्न शिशुप खाद्यको स्ोर केमिति रि शिशु कि खाद्य तिरी ताकू दुई रु तीन दिन जाँ फ्रिज रे स्टोर करी रखी पारे कन्टु यहाँ एयारटाइट कन्टेनरे हिँ रु खाद्यु शिशु देबा पूर्व गोटी दे, गरम उपरे को रे गरम ता त खाद्य एयरटाइट कन्टेनरको बुडाइदिनु पन्ध्र मिनट कन्टेनर थिबा खाद्य र तपामत्रा खाद्य को पूर्ण थरे चुली रे पिथ चुल्ली रे गरम नाही शेष प्रश्न ए सबुठु इम्पोर्टान्ट प्रश्नटी शिशु को प्रथमे खाद्य देउले केही सबु खाद्य मन रकि आप शिशुर खाद्य र आरम्भ भुल् शिशु को बाहर खाद्य प्रति चिड आसि तेणु त खाद्य आरंभ आरम्भ गरुमि शिशु को मजा आसु

व्यतीत फ्रुट्स यहाँत मध्य एलर्जी न थाए हुनथाए मन्द्रटा खाद्य विषय कि जहा आपन छ शिशु खुवै पारे पन्ध्रटा जिनिसकु दुईदिन लेखाई दिक गोटेमास ट्राई गरिपारे फ्रुट्स्रे आप शिशु कदी सेउ पियर्स आभोकाडो एवं आप्रिकट समस्त फ्रुट कु अलगा अलगा दुईदिन जाँ दिनुशुर शरीर किपरि एडजस् यहाँ पाँचटा भेजिटेबल अर्थात् पर शिशु देई गाजर आलु कन्धमूल लाउ मटर यहाँत मुग डा पाँच दिइपारे मुग डाली ग्राइडरी पतडादारे ओट्समा आप शिशु पारे एहा बहुत पावरफुल हुए एनर्जी शिशुर इम्युनिटी पावार बढै रागी पारे व्यतीत भातै पारे किंतु डा आउ भात देउले प्रथमे यु राति पाेदाइ रखन्तु त भलसे ग्राइडक शिशुको दिन मन प्रथमेन्ट प्रथमे र आरम्भ फ्रुट्स कम्बा भेजिटेबलसु हिँडे तापरे ओट्स एवं डा देबे कारण जि शिशुर शरीरे फ्रुट्स रिएक्शन न करे तेबे आपण गाजर मिक्स राइस सहित डा पारिबे रागी सहित से र कम्बिनेसन पारिबे छ मास बेड यही सब खाद्य अलग अलग अलगा अलगा गरिदे बे। सातमास बेडको जोसि दुईटा खाद्य कम्बिनेसन गरि मे पारे ए बारटा बेड स्नाक्रे कि गोटे फ्रुट्स र प्युरी बनैकेत शिशुप बेस्ट डाएट हुन्छ छु सातमास शिशुई सम्पूर्ण डाएट प्लान् धन्यवाद